बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम इनसाइड द न्यूज़ और मैं हूं डॉक्टर सना गौरी। 76 सालों में कितने ही ऐसे अंधे कत्ल हुए जिसका सुराग अब तक ना मिल सका। ऐसी बड़ी प्रोफाइल केसेस जिसमें अब तो हैरत होती है कि वो उन केसेस को कैसे नहीं निपटाया गया और उन लोगों को जो इसमें मुलविस थे कैफिर किरदार तक कैसे ना पहुंचाया गया। लेकिन वही पाकिस्तान है, वही मेरा देश है जहां पे अगर मुकदमे निपटने होते हैं तो बड़ी आसानी से निपटा दिए जाते हैं। कहीं वजीर आजम को फांसी के तख्ते पे चढ़ा दिया जाता है, कभी सलाखों के पीछे लगाया जाता है और कभी तख्तेदार पे उतारने के साथ लगाने के साथ साथ यहां से मुल्क से बाहर भी कर दिया जाता है, जिसको डील का नाम दिया जाता है। डील्स हमने पाकिस्तान में पहले भी देखी, चाहे वो आप 99 ले लें, आप दूसरे अदवार ले लें, हमने डील्स देखी हैं। लेकिन इस दफा 76 सालों की डील कुछ अनोखी नजर आती है। लेवल प्लेइंग फील्ड का सबसे पहले नारा लगाने वाले आज वाकई लेवल प्लेइंग फील्ड में अकेले ही मजे उड़ा रहे हैं और उनके मुकदमात यूं चुटकी में हल हो जाते हैं। बड़ी अचंभे की बात है कि मुल्क में 3 दफा मुंतखब होने वाले वजीर आजम जब पाकिस्तान वापस आते हैं तो उनका जो इस्तकबाल होता है, तखमीने के मुताबिक जब उनकी आमद से पहले और आमद के बाद भी जितना अंदाजा लगाया गया है 1 अरब से ज्यादा के अखराजात हुए हैं। इस पे कोई जवाब नहीं मिलेगा कि 1 अरब रुपए कैसे इसमें खर्च किए गए। मीनारे पाकिस्तान में होने वाला जलसा ये चीख चीख के कह रहा था कि मईशत का नारा लगाया गया है और कहा गया कि जनाब मईशत खराब है, हम उसको ठीक करने आए। वो 16 माह तो इरेज हो गई जिसमें उनके अपने भाई की गवर्नमेंट थी, लेकिन मईशत में वो कौन सा ऐसा नुस्खा है अब जो पाकिस्तान को दिया जाएगा जो पहले 3 अदवार में ना दिया गया। पहले 3 अदवार में ये हम कह सकते हैं कि उससे पहले पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट थी। अभी किसकी गवर्नमेंट थी कि जिसको रोएंगे और कहेंगे जनाब हमारे अख्तियार में तो कुछ भी ना था, लेकिन अब जो है हम पाकिस्तान का नक्शा बदल देंगे। तो जनाब कोई आपके पास रोड मैप, कोई ऐसी चीज जरूर है कि जो आप अवाम को बता नहीं रहे, बता दें ताकि आपके वोट बैंक में ही इजाफा हो जाए। लेकिन ये भी अभी सोचने की बात है कि जिस तरह से केस फटाफट से निपटाए जा रहे हैं, आगे क्या इलेक्शन भी उसी तरह से वक्त पे हो सकेंगे, या फिर हम भी कह सकते हैं कि जब तक नवाज शरीफ साहब को ग्रीन चिट नहीं मिल जाती और तमाम मुकदमात से वो नहीं निकल जाते, जब तक इलेक्शन अभी खटाई में ही नजर आ रहे हैं। तमाम मौजूद पे बात करेंगे। मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं मुसरत नियाजी साहब, आपका ताल्लुक पीपल्स पार्टी से है। मैडम प्रोग्राम में आपको वेलकम करते हैं। और हमें स्काइप पे ज्वाइन किया है फिजा जीशान ने, तहरीक इंसाफ से आपका ताल्लुक है। मैडम प्रोग्राम में आपको वेलकम करते हैं। और हमें ज्वाइन करेंगे बैरिस्टर अली ताहिर साहब, आप माहिर कानून हैं। सबसे पहले हम चलते हैं मुसरत नियाजी साहिबा की तरफ। मुसरत नियाजी साहिबा, तारीख ने बहुत कुछ देखा पाकिस्तान की। आपके लीडर को तख्तेदार पे भी चढ़ा दिया गया, चीज़ें बेहतर नहीं हो सकी, यहाँ पे बड़े आसानी से केसेस निपटाए जा रहे हैं, क्या तज्जिया आपका? देखिए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इसमें तो कोई दो राय नहीं है सना कि हर एक टाइम के अंदर, टाइम गुजरने के साथ साथ जितना जुल्म पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने बर्दाश्त किया, चाहे वो डिक्टेटर का हो, और तमाम तर तशद्दुद और तमाम तर हरबे इस्तेमाल करने के बावजूद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ख़त्म नहीं हो सकी। और मैं समझती हूँ कोई भी पॉलिटिकल पार्टी हो, उसको अगर कोई कहे कि ख़त्म किया जा सकता हो तो मैं नहीं समझ सकती हूँ कि ख़त्म किया जा सकता है। और दूसरी वजह यह कि देखें, मेरे शहीद बाबा को तो जुडिशरी मैं कहूँगी मर्डर हुआ उनका, उसके लिए तो आज तक हमने कहा, उसके लिए तो कोई केसेस नहीं खुल रहे। जो मैं आज भी कहती हूँ कि आपके प्रोग्राम के तवज्जो से कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उस केसेस को खोलें ताकि आवाम को पता चले कि उनका जो जुडिशली कत्ल हुआ वो नाइंसाफ़ी पर और गलत जो मुकदमा पेश किया गया वो गलत था, और उनका जो उन्हें फांसी दी गई वो भी गलत थी, ताकि आवाम को पता चले कि ठीक है, आवाम को पता है शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो जैसे लीडर माएँ कम जनती हैं, लेकिन मैं समझती हूँ जिस तरह अब केसेस यके बाद दीगरे, देखें इसी नवाज शरीफ साहब को मुजरिम डिक्लेयर किया गया, ठीक है, और फिर वो जाते हैं अपने इलाज के लिए चंद हफ्तों के लिए। नियाज़ी साहब, यहाँ मुझे एक इख्तलाफ आपकी पार्टी और आपके लोगों से है। मैं पहले भी प्रोग्राम में कह चुकी हूँ, भुट्टो साहब का जो की शहादत जो आप कहते हैं उसको जुडिशल मर्डर कहा जाता है, पाकिस्तान की तारीख पे एक सियाह धब्बा है।
اور اس کے علاوہ ہم پھر یہی پی سی او ججز کی بات کریں، وہ بھی سیاہ دھبا تھا. اس کے علاوہ پھر آپ اور کیسز ابھی چیئرمین پی ٹی آئی کے خلاف بھی چل رہے ہیں، اور پھر پاناما احکامہ کا معاملہ 2018 میں اٹھایا گیا، وہ بھی غلط تھا. لیکن جب آپ پہلے والے معاملات کو ٹھیک نہیں کرتے ہیں، جب آپ بھی گورنمنٹ میں ہوتے ہیں، اس وقت کیوں نہیں معاملات کو ٹھیک کیے جاتا؟ اس وقت کیوں نہیں انکوائریز کھولی جاتی؟ کیا آپ کے ہاتھ بندھے ہوئے ہوتے ہیں؟ ثنا دیکھیں، چیئرمین کو چیئرمین آصف علی زرداری صاحب نے یہ عدلیہ سے ریکویسٹ کی ہے اور اس کا سبمٹ ہے، اور یہ کہ اس کیسز کو اوپن کیا جائے، تو یہ تو عدلیہ کی ثوابدید بھی ہے کہ وہ کب اس کو کھولتے ہیں. میں اب کیسز پہ جو بات کر رہی تھی نواز شریف صاحب کے لیے، دیکھیں بات دراصل یہ ہے کہ وہ، آپ نے میری بات کمپلیٹ نہیں ہونے دی تھی. چند ہفتوں کے لیے وہ گئے کہ ٹھیک ہے جی وہ بیمار ہے، لیکن اس کے باوجود جب وہ 4 سال بعد واپس تشریف لاتے ہیں، ٹھیک ہے جی ان کا ملک ہے، ہر ایک کا رائٹ ہے کہ اپنے ملک میں آئیں اور اپنے کیسز کو فیس کریں، لیکن کیا ہے کہ اس وقت تک تو ساری برائیاں ان میں تھی، اور ایک دم ایسا کیا ہو گیا کہ وہ ایک کہتے ہیں لاڈلا، لیکن یہ انوکھا لاڈلا ہو گیا کہ سب کچھ ایک دم ہی کیوں کلٹی کھا گیا. تو میں سمجھتی ہوں کہ عوام کو اتنا دھوکہ نہ دو کہ جو غلط ہے. میں چونکہ فضا کی طرف جانے لگی ہوں، مجھے ایک چھوٹے سے بات کا جواب، کیا لاڈلا آپ یہ چاہتی تھی کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب بنتے؟ کسی کو تو لاڈلا بننا تھا. دیکھیں بلاول بھٹو زرداری صاحب کو کوئی ضرورت نہیں کہ لاڈلا بنے. دیکھیں بلاول بھٹو زرداری صاحب اور پاکستان پیپلز پارٹی، ہم چاہتے ہیں کہ ہم لاڈلے اگر ہوں تو عوام کے ہوں، اور عوام ہمیں منتخب کرے تو ہم انہی کے لاڈلے رہیں تو بہتر ہے. ہم کسی اور کے لاڈلے نہ بننا چاہتے ہیں، نہ پاکستان پیپلز پارٹی کو ضرورت. پکی بات ہے. بالکل ڈن. ٹھیک ہے، ڈن ہو گیا. جناب فضا میرے ساتھ موجود ہیں. فضا، پروگرام میں آپ کو ویلکم کرتے ہیں. جی تھینک یو. فضا، بینگ اے پولیٹیکل ورکر اور پاکستان کے خیر خواہ ہونے کی حیثیت سے، تمام ورکرز پاکستان کے خیر خواہ ہیں، چاہے وہ کسی بھی پارٹی سے تعلق رکھتے ہوں. ہم ملک کو ٹھیک کر رہے ہیں صرف اور صرف ایکسل شیٹس پہ. ہم اس کے بعد جب اقتدار میں آتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے اچانک سے شاید بلاسٹ ہو گیا ہمارے اوپر، ہمیں پتہ چلتا ہے ملک کے حالات تو بہت خراب تھے جناب، ہمیں نہیں پتا تھا اتنا خراب ہے معاملات. آپ کے لیڈر نے بھی آ کے یہی کہا تھا. اس وقت بھی ایک لیڈر پاکستان میں آ کے جو ہے وہ لگتا ہے کہ ایکسل شیٹ پہ ہی بات کر رہے ہیں. وہ 3 دفعہ کی پرفارمنس تو ایک طرف ہو گئی ہے، لیکن کیا آپ کو لگتا ہے کہ معاشی مسائل کا، معیشت کی حل کا جو نعرہ لے کے آگے آ رہے ہیں وہ ٹھیک کر سکیں گے؟ واقعی انہیں پتا ہے کہ پاکستان کے مسائل کیا ہیں، یا آپ سمجھتے ہیں کہ نہیں جناب ابھی نہیں پتا ان کو، یہ صرف باتیں ہو رہی ہیں؟ کیا کہتی ہیں آپ؟ جی تھینک یو، آپ نے موقع دیا بات کرنے کا. بات دراصل یہ ہے کہ مسلم لیگ نون اس وقت جس طرح کا بیانیہ بنانے کی کوشش کر رہے ہیں، وہ بیانیہ ان کا بکنے والا نہیں ہے. ایک تو یہ کہ عوام بے وقوف نہیں ہے، ان کو پتا ہے کہ اس سے پہلے 16 مہینے کس کی حکومت تھی، کن کو چانس دیا گیا، اور ان کو چانس کس وجہ سے دیا گیا تھا. وہ کہتے تھے کہ مہنگائی بہت ہو گئی، عمران خان سنبھال نہیں پا رہا، حالت خراب ہو گئی. اور اس کے بعد کیا ہوا، کہاں سے گیا؟ آپ نے ڈالر کا ریٹ دیکھا، آپ نے پیٹرول کا ریٹ دیکھا، آپ نے آٹا، گھی، چینی، ایک ایک چیز کو آپ لے لیں تو وہ چیز کہاں سے کہاں پہنچ گئی. ایک 6% پہ اکنامک گروتھ ہوتے ہوتے کدھر نیچے جا کے گڑے میں گر گئی. آپ جن چیزوں کے نام لے رہی ہیں، آپ مینار پاکستان والی تقریر سنیں، انہوں نے بھی انہی چیزوں کے نام لیے اور 2013 کا حوالہ دیا ہے. یہی تو مزے کی بات ہے نا کہ ان کو لگتا ہے کہ عوام جو ہے وہ ایک دم درمیان میں سے کہ 16 مہینے تو جیسے بھول ہی جائے گی، اور اس کے بعد سب جو ہیں وہ نواز شریف کے نام کی مالا جپیں گے. ایسا نہیں ہونے والا ہے، کیونکہ سب کو بہت اچھی طرح پتہ ہے، سب کو اچھی طرح پتہ ہے کہ جس طریقے سے سپورٹ کیا جا رہا ہے اس میں تو کہوں گی مجرم کو، ایک قومی مجرم کو اتنی عزت سے لایا جانا. تارڑ صاحب کا آج جو بیان آ رہا ہے آپ کے مخالفت میں، اور یہ سوشل میڈیا اکاؤنٹس کا بھی ذکر ہو رہا ہے، پھر فردوس عاشق اوان جو کل تک آپ کو پیاری تھی اب کسی اور کو پیاری ہو چکی ہیں، وہ بھی آپ کے خلاف میدان میں بڑے کھل کے پریس کانفرنس کر رہی ہیں. یہ سب کچھ کیا تھا؟ بات یہ ہے کہ جس دور میں جینا مشکل ہو اس دور میں جینا لازم. نہیں یہاں پہ یہ میں اصل میں قومی سلامتی کا مسئلہ ہے. میں اس لیے آپ کو ذرا میں اپنے سوال کو کلیئر کروں، پھر میں آپ کو ٹائم دیتی ہوں. آپ نے کہا کروایا گیا،
جبکہ تارڑ صاحب بھی اور پھر فردوس عاشق اوان صاحب دونوں کے بیان جو ہے وہ آ رہے ہیں اس طرح سے کہ آپ نے باقاعدہ حکومت کے پیسوں میں سے کتنے اربوں روپے کا ٹیکس اس پہ لگایا ہے. 800 آپ کے اکاؤنٹس تھے جس میں آپ نے سوشل میڈیا پہ صرف ملک کے خلاف اداروں کے خلاف پروپیگنڈا اور 9 مئی کروانے پہ آپ نے کام کیا ہے, اور آپ یہ کہنی کروایا گیا تھا. تو یہ چیزیں کس طرح سے کلیئر کریں گی آپ؟ دیکھیں وہ تو پھر اب ظاہر ہے جب پارٹی انہوں نے چھوڑی. دیکھیں ہر کوئی بندہ, میں کسی کو زیادہ بلیم نہیں کرتی, لیکن ہر انسان, ہر عورت, ہر آدمی پریشر برداشت نہیں کر سکتا. ہر ایک کا ایک ابھی تو آپ نے ادارے کو بلیم کیا ہے. جی بریکنگ پوائنٹ ہوتا ہے, وہ تو کچھ اسی طرح کی باتیں کریں گے نا. لیکن ہم ان لوگوں میں سے ہیں جنہوں نے, جو شارع فیصل پہ ہم لوگ اس دن تھے, ہم نے ایک پتا بھی نہیں توڑا یہاں کراچی میں. یہ میں آپ کو, ہم عینی شاہد ہوں میں اس چیز کی, اور میں آپ کو یہی بتا رہی ہوں کہ جس طریقے سے ہماری ہمیشہ عوام نکلی ہے. ہاں یہاں پہ کراچی کی میں آپ کو بتا رہی ہوں, لیکن لاہور میں جہاں پہ بھی ہوا, اس کے اندر جو لوگ اگر گھسائے بھی گئے ہمارے ساتھ, وہ گھسائے گئے جنہوں نے یہ حرکتیں کرنی تھی. مجھے بتائیں کہ ایسا اگر آپ کراچی کی بات کر رہی ہیں تو کراچی کے ہی وہ کچھ لوگ آ کے بیان دیتے ہیں. کیا کریں بات پلیز. ہاں یہ محمود مولوی صاحب کا ہے کہ کراچی میں ہی پلاننگ ہوئی ہے اس کی. جی سوری, محمود مولوی صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ پلاننگ ہوئی ہے باقاعدہ اس کی. جی میں بھی پارٹی کی انسائیڈر ہوں, ایسی کوئی پلاننگ نہیں ہوئی کبھی بھی, نہ ہمارے سامنے بیٹھ کے کوئی ایسی بات ہوئی. ہم ہمیشہ پرامن احتجاج کرنا چاہتے تھے, اس دن بھی ہم پرامن احتجاج ہی کرنا چاہتے تھے, اور اس لیے کہ سب سے زیادہ ہمارے دلوں میں اور آج بھی احترام ہے ہماری پاک افواج کا, اور ہم اسی طرح چلنا چاہتے تھے, لیکن درمیان میں چیزیں خراب کروائی گئی ہیں. اینی ویز میں آپ جو آج آپ نے ابھی میرے سے یہ سوال کیا تھا کہ نواز شریف کے حوالے سے, تو نواز شریف کے اوپر تو آپ دیکھیں 2016 میں ایک بلوچستان کے سیکرٹری خزانہ تھے اور ایک وزیر تھے جن کے پاس سے اربوں کی پراپرٹیز برآمد ہوئی. اس کے اوپر نیب نے ان کو پلی بارگین دینا چاہیے. انہوں نے ان کو جیسے نواز شریف کے اوپر بھی اربوں کی یہ پاناما کے کیس میں سامنے جائیدادیں آئی تھی, تو ان کو پلی بارگین دینا چاہیے. 2016 کی بات ہے. تو 2017 میں ہمارے ابھی کے ہمارے محترم چیف جسٹس صاحب نے یہی فرمایا کہ نیب کو جو ہے وہ اپنے جو رائٹس ہیں ان کو صحیح یوز کرنا چاہیے, اور آپ کو جو ہے ان کو پلی بارگین نہیں دینی چاہیے. انہوں نے ان کو نہیں دینے دی تھی اس وقت, وہ فیصلہ انہوں نے بہت اچھا کیا تھا. وہی اب اس سے بھی کہیں زیادہ بڑا چور, اس سے بھی کہیں زیادہ کرپٹ مجرم ہے جو کہ جس کا نیب میں اس وقت کیس جو ہے دوبارہ چل رہا ہے, تو اس کو بھی سہولت کاری نہیں ملنی چاہیے. میں سمجھتی ہوں کہ یہ بڑا ٹیسٹنگ ٹائم ہے ہماری جوڈیشری کے لیے بھی, اور ہم اپنی جوڈیشری کی بہت ریسپیکٹ بھی کرتے ہیں. میں بریک پہ جانا ہے, لیکن بریک سے جانے سے پہلے میں گیسٹ کے لیے سوال ہی چھوڑ کے جاؤں گی, بلکہ ایک بات کہوں گی, اس بات میں اس پہ بحث کریں گے. مسئلہ تو یہی ہے نا, میں یہی تو بات کر رہی ہوں, چاہے وہ جوڈیشل مرڈر ہو گیا, چاہے یہاں پہ جو ہے وہ لوگوں کے کیس غلط ہوئے, آج آپ نواز شریف صاحب کو مجرم کہہ رہی ہیں, آج آپ کا اپنا لیڈر فرد جرم اس پہ سائفر پہ عائد ہوا ہے, اور وہ جو ہے 20 جیل کی سلاخوں کے پیچھے ہے آپ کی اعلیٰ قیادت. لیکن میں کہنے کا مقصد ہی تو یہ ہے کہ جب آپ لوگ اپنے دور حکومت میں ہوتے ہیں تو چاہے کسی اور پارٹی کے ساتھ غلط ہوا ہو, ان کے کیسز کو کیوں نہیں کھولا جاتا؟ اگر آپ یہ سمجھتی ہیں کہ وہ شخص جو ابھی مجرم ہے اور ابھی وہ پاکستان میں آ چکا ہے, چلیں جناب جیسے بھی آیا, معیشت کا نعرہ اٹھا کے آیا ہے یا پھر احتساب والے نعرے سے یو ٹرن مارا ہے, لیکن بات تو صرف یہ ہے, اتنی ہی ہے کہ آپ پھر اس کا بھی احترام کریں کہ اگر اس کے ساتھ پاناما احکامہ والے معاملے میں کوئی پہ سر پہ ہاتھ رکھ کے اس کے ساتھ بھی غلط ہوا تو وہ بھی پھر کھولے نا, تاکہ آپ کے لیڈرز کو, آپ کے لوگوں کو مشکلات پیدا نہ ہو. ایک چھوٹا سا بریک ہے, بریک کے بعد مزید بات کرتے ہیں. بریک کے بعد آپ کے سامنے حاضر ہے مسرت نیازی میرے ساتھ موجود ہے. زیادہ بات نہیں کروں گی, بریک سے پہلے بات ہوئی ہے. جی مسرت, آپ کچھ کہنا چاہ رہی تھی. دیکھیں فضا, میری بہن کہہ رہی ہے کہ ہم بڑے پرامن تھے کہ کراچی میں جو مظاہرہ ہوا یا کراچی میں جو پروٹیسٹ ہم کر رہے تھے پرامن طور پہ کر رہے تھے. تو دیکھیں تمام فوٹیجز موجود ہیں ان کے ایم پی ایز کی بھی جو موجود تھے, اور جس طرح سے آپ نے محمود مولوی صاحب کی بات کی, محمود مولوی جو ہے نا ان کا بنیادی رکن تھا پی ٹی آئی کا, اور انہوں نے بھی خود اس چیز کو تسلیم کیا کہ یہاں پر ساری پلاننگ کی گئی, کراچی میں بیٹھ کر بھی انہوں نے پلاننگ کی کہ ہم اس طرح سے ٹریک
आउट करें। तो मेरी बहन कह रही है कि नहीं हमने कुछ नहीं किया। साहिबा के घर का जिक्र किया गया। जी वो बिल्कुल है, लेकिन मैं कराची की भी बात कर रही हूँ। इन्होंने कहा हमने बिल्कुल कुछ नहीं किया। देखें जो रेड बसेस को जलाया गया, रेड बसेस को तोड़ा गया, उसको किसने किया तोड़ा? उसके अलावा जो है ना रेंजर्स की गाड़ी को आग लगाई गई और पुलिस की गाड़ी को आग लगाई गई। ये सब तोड़ फोड़ किसने की? सारी बात है, प्रोटेस्ट तो आप लोग कर रहे थे ना, प्रोटेस्ट तो कोई दूसरा नहीं कर रहा। मैं समझती हूँ कि देखिए एक पॉलिटिकल वर्कर या एक सबसे बड़ी बात तो ये बीइंग अ पाकिस्तानी कि 9 मई का जो वाकया हुआ है वो पाकिस्तान की हिस्ट्री में अगर उसको कोई रिपीट भी करना चाहे ना, देखिए लाया गया, अगर इसको रिपीट भी किया जाए, मैं कहती हूँ अगर इसको रिपीट भी किया जाए तो रोंगटे खड़े हो जाते हैं। जो हुआ वो नहीं होना चाहिए था। जो भी इसके पसे पर्दा लोग हैं उन्हें करार वाकई सजा मिलनी चाहिए, ताकि आइंदा कोई ये शख्स सोच भी ना सके कि मुल्क के इदारों पर, मुल्क के साथ कोई खिलवाड़ ना कर सके। मैं तो सिर्फ जब आपकी लीडर का मर्डर हुआ, शहादत हुई, उस दिन भी कुछ ऐसा ही हुआ था? देखिए मैं एक बात बता दूं बड़ी क्लियरली, मेरी लीडर की जो शहादत हुई, तो मुझे बताएं कि मेरे किस लीडर ने, चाहे वो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब हो या को चेयरमैन हो, को चेयरमैन मेरे फरमा रहे कि जी आप लोग जलाओ घिराव ना करें, हमें पाकिस्तान यानी पाकिस्तान खप्पे का नारा लगा रहे हैं, यानी पाकिस्तान हमें चाहिए। ठीक है, बहुत बड़ा साने हुआ, लेकिन वो फिर भी मेरी क़यादत पाकिस्तान खपे का नारा लगा रही है। हमने कभी इदारों से ये नहीं कहा कि इदारों से नहीं सवाल किया या लोगों को ये नहीं कहा कि जलाओ घेराओ। 2 पॉइंट पे आते हैं मुसरत, हमने कभी नहीं। मुसरत 2 पॉइंट। एक तो उन्होंने कहा कि बाकायदा पूरी प्लानिंग है, जो फिजा कह रही हैं, फिजा ये कह रही है करवाया गया ताकि आप लोगों को एक मिनट मेरी बात समझें। मैं जरूर कहूंगी, देखें फिजा कह रही है मेरी बहन कि करवाया गया, तो क्या मैं और आप बैठे हुए कोई कहेगा मैं ये काम करो और हम घुस जाएंगे वहां पे? अच्छा, दूसरा उन्होंने ये बात कही है, आपके ये ना लोगों आपके दूसरी वो कह रहे हैं कि हमारे पास लोगों को इंसर्ट किया गया। तो फिर आप भी तो ये बात करिए कि आपकी जब रहनुमा की शहादत होती है तो उस वक्त आप ये कहते हैं हमने नहीं किया, तो हो सकता है कि लोगों ने किया या लोगों को डाला गया उसके अंदर। मैंने आपसे लफ्ज कहा, मुझे कंफर्म करें कि मोहतरमा की शहादत पे कितना नुकसान हुआ था, पाकिस्तान का ट्रेनें भी चलाई गई थी, नुकसान हुआ। लेकिन मैंने आपसे क्या कहा कि कुछ भी हुआ, मेरी क़यादत ने नारा लगाया पाकिस्तान का कोई भी 10 अरब रुपए का मुसरत कमोबेश 10 अरब रुपए का नुकसान हुआ था जब मोहतरमा की शहादत हुई थी। इसमें ट्रेनें तक जलाई गई थी, लेकिन फिर फिजा भी तो जो पीटीआई वाले भी जो कह रहे हैं वो भी ठीक है जनाब, उन्होंने नहीं किया, ये किसी और ने। हो सकता है कि पार्टी से मोहब्बत की वजह से, लीडर से मोहब्बत की वजह से, यहाँ पे तालीम की कमी लोगों ने किया। खान साहब ने खुद भी कहा था कि जो कुछ मेरे साथ हुआ ये उसका रिएक्शन है। ये अल्फाज देखें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने नहीं कहे, ये खान साहब के अपने अल्फाज थे कि जो कुछ हुआ है तो वो मेरी वजह से लोगों ने रिएक्ट किया। और उसके बाद फिर खान साहब ने कहा कि नहीं ठीक, मैं नहीं कहती कि हम किसी पार्टी पे एलिगेशंस लगाएं, लेकिन देखें ये तमाम केसेस मौजिज अदलिया में चल रहे हैं। जो मौजिज अदलिया छानबीन करेगी या जो तहकीकात होगी उसके मुताबिक जो इस में पाया गया है 9 मई के अंदर, जो मुजरिम है उसे सख्त से सख्त सजा दी जानी चाहिए। ये मेरे चेयरमैन ने भी कहा है। हाँ, जहां तक ये लोग कहते हैं पाबंदी लगे, कम से कम एज अ पॉलिटिकल स्टूडेंट के, मैं कहती हूँ कि किसी भी सियासी जमात पे पाबंदी नहीं होनी चाहिए। चलिए फिजा की तरफ आते हैं। मुझे तो इन तमाम बातों से यही बात साबित होती है और जो मैं पहले प्रोग्राम्स में भी कर चुकी हूँ, एजुकेशन की कमी है शायद। फिर तो बाकी डेफिनेटली फिर ये बात है कि आप अपने वर्कर्स को नहीं रोक सकते हैं। फिर वर्कर ये कहते हैं जनाब ये रिएक्शंस आ गए, आपकी पार्टी का अचानक से बयान सामने आ जाता है। फिजा आपकी तरफ आएंगे, जो एलिगेशंस हो उसको एक तरफ आप लगते हैं, मुझे ये बताइए आपके ये तमाम सिनेरियो में आपने 16 माह की गवर्नमेंट का खाता जो है वो ड्राइविंग सीट पे जो साहब बैठे हुए थे उन पे डाला, शहबाज शरीफ साहब पे, नून लीग पे, तो जो दूसरी पार्टी है उनके साथ ही क्या उनका कोई कसूर नहीं है? 16 माह तारीख से इरेज कर दिए जाए, मिटा दिए जाए, हटा दिए जाए, किसने क्या किया है? जी 16 ये पीएम की, ये मेरी सॉरी, अच्छा ये पीडीएम की गवर्नमेंट थी, पीडीएम में सब शामिल है जो पीडीएम की पार्टीज थी, उन्होंने मिल के ही ये सारा कुछ किया। उन्होंने आते साथ ही आपके सामने उन्होंने अपने केसेस माफ करवाए, ठीक है। उनका मकसद वैसे भी उनको पता था कि ये उन्होंने इकोनॉमी जितनी कंट्रोल की वो आपके सामने है, वो लोग फिरते फिराते। अब ये जो इंटरिम गवर्नमेंट आ गई है वो भी इन्हीं की गवर्नमेंट है,
کیونکہ آپ دیکھیں کہ اس کے اندر آپ اگر یہ لیں کہ جو انٹرم گورنمنٹ کے اختیار میں چیزیں نہیں بھی ہیں وہ بھی وہ کر رہے ہیں، وہ کوشش پوری کر رہے ہیں کہ ان کی مشینری جو ہے وہ ان کی نون لیگ کے بغل بچے بنے ہوئے ہیں، ان کی ہر چیز میں ان کو سپورٹ کر رہے ہیں. جس لیول کی نواز شریف کے آنے کے اوپر جس قسم کا ریسپشن دیا گیا، کیا ریسپشن بنتا تھا؟ کیا اتنی بڑی جس طریقے سے انہوں نے پورے پتہ نہیں کتنے کروڑوں انہوں نے لگا دیے ہیں اس جلسے کے اوپر کہ کسی طرح منہ متھا نکل آئے نون لیگ کا لاہور لگایا گیا ہے کم سے کم تمام اخراجات میں. وہ ٹھیک ہے نا، کیوں کہ اس کی وجہ یہ کہ جو عوام ہوتی ہے نا، عوام الناس کی طاقت جو ہوتی ہے وہ اس کو آپ ڈینائی کر ہی نہیں سکتے. اس وقت جو ہے پی ٹی آئی کی پاپولیرٹی زندگی میں کبھی اتنی زیادہ نہیں تھی جتنی اس وقت ہے. ایک ایک جگہ جہاں ہم جاتے ہیں نا وہاں پہ ہمیں عوام کہتی ہے کہ آپ الیکشن تو ہونے دیں، آپ الیکشن تو ہونے دیں. آپ دیکھیں عمران خان کو عروج کتنا اللہ پاک دے گا. جس طرح آپ کے چاہنے والے آپ کو کہتے ہیں آپ الیکشنز تو ہونے دیں، آپ کو الیکشنز میں لگتا ہے کہ آپ کو جگہ مل جائے گی؟ آپ کی پارٹی کے لیڈر تو اپنی ڈرائیونگ سیٹ پہ کسی کو نہ آنے دینا چاہتے ہیں، نہ آپ کسی اور کو بٹھانا چاہیں گے، پھر کیا ہوگا؟ ہماری ابھی بھی ٹیم الیکشن کمیشن کے دفتر گئی، ہم نے ان سے ریکویسٹ کی ہے، ہم نے ان سے کہا ہے کہ 12 نومبر کو ہمارا جلسہ ہے، ہمیں جلسہ کرنے دیں، ہم ملینیم کے اوپر ایک پرامن جلسہ کرنا چاہتے ہیں. ابھی تک اس کی پرمیشن نہیں مل رہی، لیکن دیکھیں ہم نے تو طریقے سے جو کریکٹ ویز ہوتے ہیں اس کے اوپر ہی جا کے اپنی ڈیمانڈز دینی ہے نا. ہم ہر حد المقدور ہم اپنے الیکشن کمیشن کیوں آپ لوگ گئے تھے جلسے کی پرمیشن الیکشن کمیشن سے وجہ؟ جی الیکشن کمیشن الیکشن کی جو جلسے کی پرمیشن جو ہوتی ہے وہ آپ کے اے سی ڈی سی وغیرہ جو علاقے کے ہوتے ہیں وہ دیتے ہیں، لیکن آبویسلی اس کے اندر یہ سب انوالوڈ ہوتے ہیں نا. تو الیکشن ہمیں جلسے کی پرمیشن نہیں مل رہی جو ملنی چاہیے. لاہور میں اگر ہمارا کوئی ایک ورکر کنونشن ہوتا ہے، ابھی کنونشن شروع نہیں ہوتا، جو کانا میں ہوا اس میں پولیس نے آ کے پولیس گردی شروع کر دی. یہ پورے کے پورے جو میں پھر کہتی ہوں کہ مشینری جو ہے وہ اگینسٹ کوشش کر رہے ہیں کہ تم کیا کہتے ہیں وہ اپنا آزمائے، زور آزمائی کر لیں ہمارے اوپر، ہم ظلم برداشت کرنے کے لیے کھڑے. لیکن ہمیں پتا ہے کہ انشاءاللہ فتح ہماری ہوگی، کیونکہ اللہ جانتا ہے کہ کس طریقے سے میں مانتی ہوں فتح چلے آپ کی ہو گئی، میری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں، لیکن فتح حاصل کرنے کے لیے بھی فضا میری بات سنیں، ایک ٹیکنیکل پوائنٹ ہے. فتح حاصل کرنے کے لیے بھی ایک راستہ ہوتا ہے نا. آپ تو اس راستے پہ چلنے کے لیے آپ کے لیڈر کے علاوہ آپ کہتے ہیں جناب کوئی اس کی سربراہی نہیں کرے گا. آپ کے لیڈر کو ہی اگر آؤٹ کر دیا جاتا ہے الیکشن سے تو پھر آپ لوگ تو کہتے ہیں ہم عمران خان کے علاوہ کسی کو بھی سامنے نہیں آنے دیں گے، چیئرمین پی ٹی آئی کے علاوہ اور کوئی نہیں آ سکتا. تو پھر کیسے آپ لوگ الیکشنز میں حصہ لیں گے؟ دیکھیں عمران خان از اے لیڈر آف دا ہارٹس. عمران خان کے ساتھ محبت ہے عوام کی. اگر وہ نہیں ہوں گے پوائنٹ کی بات کر رہی ہوں جی، اگر ان کو الیکشن سے آؤٹ کر دیا جاتا ہے، اگر ان کی نااہلی ہوتی ہے تو پھر کیا ہوگا؟ پھر جو ان کا حکم ہوگا پارٹی اس طرح سے چلے گی، یہ آپ کو میں بتا دوں. لیکن ہم کریں گے ان کا کہا، جو بھی وہ کہیں گے ہم اس کو فالو کریں گے. آپ کے پاس کوئی فنڈنگ ہے ابھی؟ کیسے الیکشن کی تیاریاں کریں گی؟ آپ کے لوگ کیسے الیکشنز میں آئیں گے؟ کیونکہ ابھی ہماری نالج کے مطابق تو آپ کے پاس صرف وکلا کی ٹیمز موجود ہے، عوام موجود ہے، لیکن کمپین چلانے کے لیے کچھ نہ کچھ تو فنڈنگ کی ضرورت ہوتی ہے. کس طرح سے کریں گے جبکہ آپ کی پارٹی تتر پتر ہو چکی ہے؟ عوام کی طاقت ہمارے ساتھ ہے، ہم لوگوں کو کوئی فنڈنگ کی اتنی لمبی چوڑی ضرورت نہیں ہے. کھمبے کو بھی کھڑا کر دے عمران خان تو اس کو ووٹ پڑے گا. یہ لکھ کے آپ رکھ لیں آج کہ جو بھی کچھ ہو جائے، ہم غریب ہیں اس وقت، ہم نادار ہیں، ہمارے اوپر کسی کی سپورٹ حاصل نہیں ہے. اللہ پاک کا ہاتھ ہمارے سر پہ، اللہ پاک کی سپورٹ ہمارے ساتھ ہے اور کسی کی سپورٹ نہیں ہے. لیکن جیت عوام کی ہوتی ہے، یہ آپ دیکھیے گا. یہ کیسے دیکھیں کہ وہ لیڈر جو پاکستان میں بڑی مشہور ہوئی ہیں، دو نہیں تین مجھے کہنا چاہیے، باہر نہیں جاؤں گا. اس نے صعوبتیں برداشت کر لی، اس نے ہر قسم کی تکلیف برداشت کر لی. ہم اس طرح کے لیڈر کے ورکر ہیں اور ہم کبھی بھی اس طرح کے لیڈر کے ساتھ نہیں چھوڑے کہ چاہے ہماری جان چلی جائے اس میں، کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ ہم یہ عبادت کر رہے ہیں. ہم سیاست میں کوئی اور بات کرنے والی تھی، لیکن اپنے لیڈر سے وابستگی اور جذباتیت ایک بالکل فطری بات ہے، اس پہ میں کوئی کامنٹ نہیں کروں گی. بریک کے بعد بات کرتے ہیں.
ब्रेक के बाद आपके सामने हाजिर हैं एंड आई एम स्पीचलेस। मैं एक जमहूर हूँ और जमहूर जब अपने आसपास के हालात को देखती है और बेहतर नहीं हो रहे हालात, तो मैं सोचती हूँ वो जो नारे जो बड़े मशहूर हुए हैं पाकिस्तान की तारीख के, एक तो वो कि भुट्टो आज भी जिंदा है, एक ये कि मुझे क्यों निकाला, तीसरा ये कि खंबे को भी खड़ा कर दें तो उसको भी वोट मिलेगा। बड़ा मशहूर होता है, बड़ा अच्छा लगता है, लेकिन खंबे में भी तारे कहाँ से आएंगे और खंबे को सपोर्ट कौन करेगा, लगाएगा कौन, ये बड़ा मसला है। अगर आप मुकद्दस गाय को छेड़ेंगे तो कुछ ना कुछ तो फिर होगा, आप उसको छेड़े ही ना, अपने मामलात को भी चलाने दें सही तरीके से तो मसले बढ़ेंगे नहीं। मसला ये है कि सियासत को सियासत की तरह ही करना चाहिए, और अगर आप वाकई पाकिस्तान की बेहतरी समझते हैं तो सियासतदानों को भी समझना चाहिए किस मामले में किस तरह से खेलना है। बहरहाल आगे चलते हैं। मुसरत नियाजी साहिबा, इनकी गवर्नमेंट को साजिश के जरिए से ख़त्म किया गया। आपकी गवर्नमेंट आती है जिसमें आप लोग सब मौजूद होते हैं, 16 माह आप गवर्नमेंट करते हैं, उसके बाद अब जो हालात हैं आपकी जनाब नून लीग से लगता है कुट्टी होने वाली है, आगे क्या मामला चलेंगे? ऐसा ही है कुछ। एक चीज़ तो ये है कि जिस तरह मेरी बहन का जो बिल्कुल वो बड़े जज्बाती हुई है, मैं समझ सकती हूँ कि अपनी हर शख्स को अपने लीडर से मोहब्बत होती है, ठीक है। वजह ये है कि देखें मोहब्बत अपनी जगह है, लेकिन मेरा अपना ज़ाती है, मैं दिल आज़ारी करने वाली बात नहीं कह रही हूँ कि देखें आपके पास जो शायद पॉलिटिकल वर्कर और जो लीडर थे वो लोग थे कि जो आपके कायद से मोहब्बत नहीं करते थे, शायद वो अपने काम निकलवाने के लिए इस टाइप के लोग थे। देखिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पे सना जो वक्त आया, आप साफत की स्टूडेंट हैं और आप समझ सकती हो कि सिर्फ एक जे भुट्टो का नारा लगाने पर हमारे कारकुनों को कोड़े लगा दिए जाते थे, और आपने कुछ कहना तो हमारे जो है ना कारकुन नासिर बलोच जैसे घुंघरू पहन के ना उन्होंने और फांसी के फंदे को चूम के कहा था कि आप मुझे फांसी जरूर दें लेकिन मैं कहूंगा जियो भुट्टो। तो काश के ऐसे लोग आपके पास मौजूद होते तो शायद इतना तितर बितर का शिकार आपकी पार्टी ना होती जितनी अब है। और दूसरी बात यह कि जितनी मुश्किलात डिक्टेटर जिया के दौर में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने देखी है, मैं समझती हूँ पाकिस्तान की तारीख में इतना जुल्म और तशद्दुद शायद ही किसी पर हुआ। मेरे जो चेयरमैन थे, मेरे शहीद बाबा जुल्फकार अली भुट्टो साहब की जब लाश को लाया जाता है तो उनकी फैमिली को, यानी उनकी बेटी और वाइफ को भी नहीं दिखाया जाता और उन्हें दफना दिया जाता है। इससे बड़ा जुल्म कोई नहीं हो सकता। बहुत बड़े बड़े जुल्म देखे हैं, तो आप क्या चाह रही हैं? वो मैं बर्दाश्त करें? नहीं, देखिए क्या चाह रही हैं? हाँ। अगर कायद से मोहब्बत है तो फिर बर्दाश्त होना चाहिए था ना। मैं तो ये समझती हूँ, आज मैं कह रही हूँ, मैं तो बहुत छोटी सी वर्कर हूँ, मैं कह रही हूँ मेरे पास गन चला दें और मैं कहूंगी हाँ गन चला दो, लेकिन मैं पार्टी 9 मई में कह रही देखिए मैं पार्टी नहीं, मैं पार्टी के लिए कम से कम इनराफ नहीं कर सकूंगी। तो फिर उनके लोगों ने तो खुद छोड़ी ना। अब वो कहेंगे जी फलाने छुड़वाई, परिंदे उड़ गए उस पे बात देखिए जो परिंदे उड़ गए, सिलेक्शन ही गलत थी इन लोगों की, वैसे अपनी भी गलती है तो ये ना कहे। दूसरी बात ये कि हमेशा खान साहब ने कहा कि जी मुझे अमेरिका ने साजिश की मुझे निकालने के लिए, मुझे जो है ना जनरल बाजवा साहब ने साजिश की मुझे निकालने के लिए, फिर यहां तक भी कह गए कि मुझे निकालने के लिए जनाब जरदारी साहब ने साजिश की और मुझे मरवाने के लिए भी उन्होंने साजिश की। तो और फिर खुद बाद में यू टर्न ले जाते हैं। बात दरअसल ये है कि सना देखिए मेरे चेयरमैन ने आपको लाने की साजिश नहीं हुई थी। हमारी साजिश मैंने तो आपको पहले ही कहा। देखिए मैं कह रही हूं कि मेरे चेयरमैन ने कहा है हाँ बिल्कुल साजिश हुई है और बिलावल हाउस के अंदर हुई है, लेकिन कानूनी और आपको आईनी तौर पे निकाले गए। हम निकाले नहीं गए, आप गए उसी पार्लियामेंट ने जिसने आपको मुंतखब किया था, उसी पार्लियामेंट ने देखिए उसी पार्लियामेंट ने आपको घर भेजा, तो फिर जुल्म किस बात का? तो मैं समझती हूँ पाकिस्तान की तारीख में पहला वजीर आजम है जो कानूनी और आईनी तरीके से घर गया, तो फिर इसमें गलती क्या है? ठीक है पीटीआई वाले जितना भी कहें, लेकिन एक बात माननी पड़ेगी कि ये जिस प्रोसीजर से पीटीआई की गवर्नमेंट गई थी वो एक ठीक प्रोसीजर था, उसमें कोई दो नंबरी नहीं थी। लेकिन मैं आपसे पूछूंगी, वो आपको याद है बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने मार्च किया था जो महंगाई के खिलाफ मार्च था, और आप बड़ा कामयाब मार्च हुआ था, ठीक है। उन्होंने कहा था हम इस्लामाबाद पहुंचेंगे गवर्नमेंट खत्म हो जाएगी, बड़ी बातें हुई थी। आपने महंगाई के खिलाफ ही ये नारा लगाया था ना सबसे पहले। मईशत देखिए 16 माह क्या आपने डिलीवर कर दिया, आगे आप वोट लेने किस से जाएंगे? जनाब देखिए बिल्कुल आपने मतलब 16 माह से आप भी दस्तबरदार हो रहे हैं। आपका क्वेश्चन बड़ा वैलिड है। बात दरअसल ये है कि देखिए मैंने कई प्रोग्राम्स में सना आपके साथ की, और मैं हमेशा कहती हूँ कि जो भी पॉलिटिकल पार्टीज आई थी, एक तो हम पीडीएम का हिस्सा नहीं थे, दूसरी बात है जो भी पॉलिटिकल पार्टीज आई थी
तमाम ने मैं कहती हूँ उन्होंने अपनी सियासत को नहीं बचाया बल्कि पाकिस्तान को बचाने की खातिर जो खान साहब ने मुआहदे किए थे IMF से और फिर उस पर वो यू टर्न ले जाते थे, काश के वो उन पे अमल करते, इम्प्लीमेंट करते, तो आज पाकिस्तान के अंदर जो महंगाई है, ये महंगाई का तूफान मैं समझती हूँ दूसरी बात तो वही होगी जहाँ पे मैंने प्रोग्राम का शुरू किया था, जब आप लोग गवर्नमेंट में नहीं होते, आप लोग एक्सेल शीट में देख के कहते हैं ये एक्सेल शीट इतनी है, इतने में ये हम ये कर लेंगे, 2 और 2 4 हो जाएंगे। उनको यही नहीं पता होता ये लीडरों को, ये पाकिस्तान चलाने वालों को, कि 2 और 2 4 नहीं है पाकिस्तान में, 2 और 2 5 और 6 भी हो जाता है। खान साहब देखें KPK के जो वजीर खजाना थे, मुझे बताएं क्या ये स्टेटमेंट मौजूद नहीं है? उन्होंने IMF को लेटर भी लिखा और कहा कि आप इनको कर्जा ना दिया जाए। तो मुझे बताएं ना, फिर उस वक्त पाकिस्तान की गवर्नमेंट और पाकिस्तान के अवाम के लिए क्या किया जा सकता? मुश्किल फैसले लिए जा सकते थे, या पाकिस्तान को खुदा ना खास्ता मेरे मुंह में खाक क्या गिरवी रखा जाता? तो देखें मुश्किल, मैं फिजा से इसमें सवाल आया, मैं फिजा से करती हूं, मुश्किल फैसले जरूर किए और देखें हमने अपनी बचाई, मतलब सियासत नहीं बचाई। हमने ये, हमें पता था कि ये मुश्किल हमारे पास होगी, कि जब हम आवाम के पास जाएंगे तो आवाम हमसे ये सवालात करेगी। अगर आवाम के पास हम गए हैं, देखिए बल्दियाती इंतखाबात में देख लें, अल्लाह का शुक्र है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को हैदराबाद और कराची के अंदर लोगों ने मुंतखब किया। पाकिस्तान हैदराबाद और कराची नहीं है ना, पाकिस्तान तो बहुत कुछ है। कहा कि जहां इलेक्शन हुए, मैं वहां की बात कर रही हूं, इलेक्शन हुए और ज़मीनी इलेक्शन भी हुए, चाहे वो खान साहब का दौर था या इसका PDM का दौर, जब ये चली थी गवर्नमेंट 15-16 माह के अंदर जो ज़मीनी इलेक्शन हुए, उसमें भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने, चाहे मुल्तान की सीट आप देख लें, जो गिलानी साहब के बेटे ने वहां से जीता, और वहां पे मुझे बताया ना कुरैशी साहब की सीट थी, वो शाह महमूद कुरैशी की अपनी गलती थी, वो पार्टी को समझना चाहिए। मुझे देखिए प्रोग्राम का पार्टी ने जीता, प्रोग्राम का वक्त मेरे कम है, और थोड़ा सा इतना है कि मैं बात जो फिजा से खुल के कर सकूं। फिजा देखिए, जज्बातियत अपनी जगह है, लेकिन जज्बातियत से मुल्क नहीं चलते, निजाम नहीं चलते। हकीकत तो वो है ना जो ये अभी मुसर्रत नियाज़ी साहिबा कह रही है, कौन सी डेवलपमेंट, क्या काम, कैसे, क्या था, क्या IMF का मायदे और ये सब चीजें। आप लोगों ने बहुत, आपकी मोहब्बतें लोगों के साथ हैं, आपके अपने लीडर के साथ हैं, आप सर्वेस भी कह रहे हैं कि अवाम के साथ हैं, लेकिन गलती कहाँ हो रही है? पाकिस्तान ने नहीं डेवलप किया। कौन से बड़े मंसूबे थे आपके जो वो आप पाकिस्तान को दे के गए हैं? क्या कहती हैं इस पे? अब जरा प्लीज तसल्ली से मेरी जी, मैं आपके पास ही टाइम है कीजिएगा। अच्छा, थैंक यू सो मच फॉर गिविंग टाइम अगेन। अच्छा, एक तो ये सबसे बड़ी बात है कि ये सब जानते हैं और ये झूठ नहीं है कि 6% पे ग्रोथ चली गई थी। दूसरी बात ये कि आपकी जो इंडस्ट्री है वो बूम पे चली गई थी, IT इंडस्ट्री हो गई थी, एक्सपोर्ट शुरू हो चुकी थी। फैसलाबाद जैसे शहर में जहां बहुत अरसे से इंडस्ट्री बंद हो रही थी, उधर मुलाजमीन जो है उनको एम्प्लॉइज मिलना, वो एम्प्लॉइज कम हो गए थे कि एम्प्लॉइज चाहिए, फैक्ट्रीज खुल गई थी, लोग जो है वो खुशहाली की तरफ जा रहे थे। हाँ, ऑपोजिट पार्टीज जो बोलती हैं वो एक अलग बात है, लेकिन हकीकत इससे बरक। हालांकि इतने कोविड के डिफिकल्ट टाइम में इमरान खान ने वो चीज जिस तरीके से टैकल की, उसकी दुनिया तारीफ करी थी कि किस तरीके से कोविड को हम लोगों ने उससे फाइट किया। उसके अलावा जहां तक हर चीज के अंदर स्टेबिलिटी आ रही थी, यहाँ पे हम लोग बंडल आइलैंड्स पे काम करना चाह रहे थे, हम लोग देयर वर सो मेनी प्रोजेक्ट्स। माशाल्लाह सेहत कार्ड जो है वो पूरे पाकिस्तान में और गुरबा के लिए एक इक्वल अपॉर्चुनिटी मिली थी, और लोग इतने खुश होते थे कि यहाँ पे हमें हमारी इलाज जो है 40-40 लाख रुपए का इलाज हो रहा है। अब ये मैं बार बार एक एक चीज आपको रिपीट नहीं करूं, लेकिन सेहत, तालीम, आपके जो ये एहसास प्रोग्राम के अंडर काम हुआ, और ये सारा कुछ तरक्की है। तो और क्या है, इवन कोविड के दौर से निकल के उसको फाइट करते करते तक आखिर में 6% पे ग्रोथ चली गई। उसके बाद ये जो भी कुछ हुआ, उसके बाद इन्होंने कहा कि क्योंकि इमरान खान ऐसा लीडर है जो अमेरिका की आंखों में आंखें डाल के एब्सोल्युटली नॉट कहता है, जो इससे पहले कोई ऐसा लीडर नहीं आया था, उसके बाद कोई ऐसा लीडर अभी तक नहीं आया। उस बंदे ने इस तरह आंखों में आंखें डाल, वो चीज तो बुरी लग, वही चीज तो बुरी लग गई जिसकी वजह से उतारा गया, वही चीज तो बुरी लग गई। साइफर सबके सामने, सारा केस ओपन एंड शट है। लेकिन
ईमानदारी से किया जाए तो। दूसरी चीज मेरी ये कॉलीग जो माशाल्लाह मुसरत साहिबा है, इन्होंने फरमाया कि इनको कोई पता नहीं कोई इन्होंने अपने वर्कर का नाम लिया, कौन सा उजैर बलोच, नहीं आई थिंक उजैर बलोच भी इनका वर्कर था। अच्छा, इन्होंने तो नाम लिया। तो पता होना चाहिए कि तहरीक इंसाफ से वो लोग निकल गए जो तहरीक इंसाफ के सच्चे नहीं थे। तहरीक इंसाफ को फख्र है कि इसके पास जिले शाह जैसा वर्कर था। तहरीक इंसाफ को फख्र है कि इसके पास खदीजा शाह जैसी, सनम जावेद जैसी, इसके पास मुराद सईद जैसा बंदा है, इसके पास अली मोहम्मद खान जैसे जियाले मौजूद है जो किसी चीज पे बिकते नहीं है, जो कि हार्ड से हार्ड सर्कमस्टेंसेस में खड़े रहते हैं। आजम खान सवाती जैसा बंदा, हमारे पास तो हीरे मौजूद हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह जितने लोग निकल जाएंगे वो इस काबिल ही नहीं थे, वो लोग निकल गए अल्हम्दुलिल्लाह। और जो हमारे साथ खड़े हैं, there are lots and you don't even, आपको रियलाइज ही नहीं हो सकता कि कितनी बड़ी पावर इमरान खान के साथ अभी भी खड़ी है। किस तरह के मुझे अफसोस है कि मैं अब आपको मौका नहीं दे सकूंगी मेरे मुसरत नियाज़ी साहिबा, क्योंकि वक्त कम है। भी हीरोइन थी इनके पास जी, बहुत सारे लोग हीरे अभी भी जो है शाह महमूद कुरैशी साहब जैसे भी लोग मौजूद हैं। मसला ये है कि अगर आप कानून को फॉलो करेंगे तो जाहिर सी बात है आगे जो हालात लग रहे हैं किसी ना किसी को शफल जरूर होना पड़ेगा, किसी ना किसी और को आपको सीट जरूर देनी पड़ेगी, तभी मामला आगे चल सकता है। मेरी समझ से ये बाहर है कि पाकिस्तान में जो अभी नौजवान नस्ल है 68% वो ये देख रही है कि कौन सा अंधा कानून है जिसके तहत ये काम हो रहे हैं। खुदारा अगर इतनी आपकी अदलिया ये सब चीज़ें इतनी अच्छी हो चुकी हैं और हम देख भी रहे हैं कि बड़े अच्छे केसेस और सब चीज़ें हो रही हैं, तो जनाब कुछ इंसाफ के तकाज़ों को देखते हुए ज़रा ठीक तरीके से फैसले और खुल के बताइए लोगों को कि हो क्या रहा है, तो मज़ीद बेहतरी आ जाएगी। इसके साथ ही प्रोग्राम का वक्त ख़त्म होता है, मुझे इजाज़त दीजिएगा। खुदा हाफिज़।